बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको भारत की तरफ से पाकिस्तान पर मिसाइल हमले के बाद पाकिस्तानी फिजाइया की जवाबी कार्रवाई पर, भारत की चीखें निकलने पर, परिस्थिति युद्ध की ओर इशारा कर रही है। श्रीनगर एयरबेस पर शक्तिशाली विस्फोटों की आवाज सुनी गई और भारतीय राफेल जेट श्रीनगर एयरबेस पर तैनात थे कि 2 भारतीय जेट नष्ट हो गए। और अब पाकिस्तान इंडिया पर मिसाइल कहां दाग सकता है, इस पर दिलचस्प और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे। सबसे पहले जान लें, राफेल नाकाम, मगर क्यों? जदीद तरीन जंगी त्यारे, तरबियत याफ्ता पायलट्स, फिर भी भारत फिजा में मुंह के बल क्यों जा गिरा? इंडियन मीडिया का ये क्लिप देखें। We've been told that at least 3 such incidents have happened across Jammu and Kashmir at 3 locations, and all 3 locations being secured by the Air Force and अन्य विमान शामिल हैं। पाकिस्तान ने एक कदम उठाया है जो स्थिति को युद्ध में बढ़ा सकता है। फिर जेट श्रीनगर एयरबेस पर तैनात थे जिसे पाकिस्तान ने क्रूज मिसाइलों से हमला किया। परिस्थिति युद्ध की ओर इशारा कर रही है। श्रीनगर एयरबेस पर शक्तिशाली विस्फोटों की आवाज सुनी गई और रिपोर्टों से पता चलता है कि भारतीय विमानों को नुकसान हुआ है। भारतीय राफेल जेट श्रीनगर एयरबेस पर तैनात थे। रिपोर्टों में बताया गया है कि 2 भारतीय जेट नष्ट हो गए। याद रखें, राफेल के फेल होने की वजूहात वो नहीं है जो इंडियन मीडिया और पाकिस्तानी मीडिया पर चल रही हैं। इसमें राफेल का कसूर रत्ती बराबर भी नहीं। फ्रांस से लिए गए इंडिया के ये त्यारे अब तक की जदीद तरीन टेक्नोलॉजी से लैस हैं और ना ही भारतीय पायलट्स तरबियत में पीछे हैं। ये भी किसी शॉर्टकट से नहीं गुजरे, लेकिन असल खराबी ये है कि ये त्यारे ट्रक नहीं है। जब वक्त आता है मैदान जंग में अकेले उतरने का, तो भारतीय पायलटों की एक पुरानी कमजोरी सामने आ जाती है, और वो है तन्हाई में लड़ने का खौफ। यही वो कमजोरी है जो जदीद राफेल को भी फेल कर देती है। इस जंगी जहाज में पायलटों के लिए सिर्फ 1 या 2 सीटें होती हैं। ऐसे में जब भारतीय पायलट्स तन्हा फिजा में पाकिस्तानी फिजाइये के सामने आते हैं तो इनके हाथ पांव कांपने लगते हैं, जहन माऊफ हो जाता है। इनके लिए पूरा त्यारा एक उड़ता हुआ ताबूत बन जाता है। इसमें कोई शक नहीं कि राफेल की रफ्तार किसी पर भी बिजली बनकर गिर सकती है, मगर जब इसका कंट्रोल किसी बुज़दिल के हाथ में हो तो वो सिर्फ आसमान का शोर बनकर रह जाता है। अरबों रुपए का जहाज भी सिर्फ एक महंगा खिलौना साबित हुआ। मसला ये है कि इन जहाजों के पायलट उन लोगों को बना दिया गया है जिनकी बुज़दिली की वजह से इन्हें कोई बिजनेसमैन भी अपना सिक्योरिटी गार्ड भी रखना पसंद नहीं करता। ये वही लोग हैं जो मोदी के पैरोकार हैं। दूसरी तरफ जो लोग वाकई बहादुर हैं वो तादाद में बहुत कम है, और दूसरा वो भारत की जालमाना पॉलिसियों और नाइंसाफियों से दिल बर्दाश्त होकर पाकिस्तान के खिलाफ अपनी बहादुरी दिखाने में दिलचस्पी ही नहीं रखते। बुज़दिल भारत ने जब अपनी सरजमीन से पाकिस्तान के 5 मुकामात पर बुज़दिलाना मिसाइल हमले किए, मासूम लोगों को शहीद किया, तो पाकिस्तानी फिजाइया ने LOC पर पहरा देने वाले भारतीय राफेल और दूसरे जहाजों को JF-17 थंडर के साथ निशाना बनाकर 5 भारतीय त्यारे मार गिराए। भारतीय मीडिया के मुताबिक भारत के 3 त्यारे तबाह हुए, जिनमें 2 राफेल त्यारे भी शामिल हैं। हुकूमत के मुताबिक भारत के राफेल त्यारों को एयर टू एयर मिसाइल से गिराया गया, जबकि भारतीय मिराज को सरफेस टू एयर मिसाइल से निशाना बनाया गया। स्क्रीन पर देखें, ये इंडिया के ज़ेर इंतजाम मकबूजा कश्मीर में पुलवामा का इलाका है, जहाँ एक कस्बे पामपुर में गिरने वाले त्यारे के मलबे को बुलडोजर की मदद से मुंतकिल किया जा रहा है। BBC के नाम निगार रियाज मसरूर, जो इस वक्त मकबूजा कश्मीर में है, इसने ये तस्वीर लेने के बाद लिखा, मैं इस वक्त पामपुर में मौजूद हूँ। मैंने मुकामी अफराद से पूछा तो मुकामी अफराद ने बताया कि उन्होंने जेट बम्बार त्यारों की जोरदार आवाजों के दरमियान एक बड़े धमाके की आवाज सुनी। इसके बाद ये जहाज नीचे आ गिरा। रियाज मसरूर के मुताबिक भारतीय फौज कस्बे के मुख्तलिफ हिस्सों में गिरने वाले जहाज के टुकड़ों को जमा कर रही है। आपने भारतीय मीडिया के मुबैना क्लिप भी सुन लिए और दोनों साइड के दावे भी। इसके बावजूद पाकिस्तानी पूरी कौम सदमे में है और इस बात पर मुत्तफिक दिखाई देती है कि ये त्यारे तो हमने अपने दिफा में गिराए हैं। 2019 की तरह भारत ने दरख्त पर हमला नहीं किया, बल्कि मासूम शहरी शहीद किए हैं। इसलिए मिसाइल हमले का जवाब मिसाइलों से दिया जाए। और अगर सोशल मीडिया देखें तो हैरान कुन तौर पर बहुत से लोगों का ये भी ख्याल है कि हकीकत सिर्फ एक ही है, और वो ये है कि पाकिस्तान पर मिसाइलों की बारिश की गई है, मासूम लोग मारे गए। हो सकता है कि इंडिया ने अपने 1-2 जहाज जानबूझकर गिरा दिए हों, क्योंकि इंसानी जानों के मुकाबले में जहाजों की कोई औकात नहीं होती। ये ऐसे ही है जैसे कोई किसी को जान से मारने के बाद हिसाब बराबर दिखाने के लिए गोली अपनी टांग पर भी मार ली जाए। लेकिन सवाल ये है कि क्या भारतीय अपने राफेल त्यारे खुद गिरा सकते हैं? कभी भी नहीं। राना सनाउल्लाह का बयान देखें। सहाफी ने सवाल किया, भारत की तरफ से मासूम लोगों को शहीद कर दिया गया, इसका बदला कब लेंगे? तो जवाब दिया, हमने कार्रवाई डाल दी है। दुनिया से ये कहा है
کہ اگر وہ کارروائی نہ کرے یا وہ کوئی ایکشن نہ لیں یا وہ کوئی دراندازی نہ کرے تو ہماری طرف سے کوئی ایسی غیر ذمہ دارانہ بات جو ہے وہ نہیں ہو. صاحبزادہ حامد رضا نے کہا انڈیا نے پاکستان کے سیٹلڈ علاقوں میں حملہ کیا. جب تک پاکستان انڈیا کے سیٹلڈ علاقوں میں حملہ نہیں کرتا جواب نہیں مانا جائے گا. کہ میزائل گرے ہیں تو یہ کلم کھلا اعلان جنگ ہے. پاکستان کے سیٹلڈ ایریا میں میزائل گرے ہیں تو جب تک انڈین سیٹلڈ ایریا میں میزائل نہیں جائے گا میں اسے جواب نہیں سمجھتا. عمران افضل راجہ نے لکھا میزائل حملوں کا جواب بھی میزائل حملے ہی ہونے چاہیے اور مقبوضہ کشمیر کے علاوہ دیگر شہروں میں بھی منہ توڑ جواب دیا جائے کیونکہ اس بار لائن آف کنٹرول نہیں بلکہ انٹرنیشنل بارڈر کی خلاف ورزی کی گئی. خان صاحب کے بغیر قومی سلامتی کی میٹنگ غیر مؤثر ہے. ہر امن کی ایک قیمت ہوتی ہے. کیا اس امن کی قیمت یہ ہے کہ وہ آئیں ہماری سوورینٹی پہ پینیٹریٹ کریں, ہمارے بچے اور عورتیں مار دیں اور ہم اس بات پہ خوش ہو کے صلح کر لیں کہ ہم نے ان کے 5 جہاز گرا لیے؟ کیا گارنٹی ہے کہ 3 سال بعد پھر نہیں ہوگا؟ اگر مودی رہے گا پھر ہوگا. منیمم شرط تو یہ ہے کہ یہ واک بیک کریں, ٹریٹی ریسٹور ہو. لیکن اس بات پہ خالی خوش ہو جانا کہ ہم نے 5 جہاز گرا دیے, اس کا انڈیا پہ کوئی اثر نہیں ہوگا. طارق متین نے لکھا تحمل تب جب تک چھیڑا نہ جائے اور جب چھیڑا جائے تو پھر چھوڑا نہ جائے. محمد عارف نے ٹویٹ کیا بھارت نے اپنے آپریشن کا نام سندور رکھا ہے جس کے جواب میں پاکستان نے آپریشن سہاگ رات شروع کر دیا. محمد عارف نے مزید کہا میں نے بھارتی حکومت اور عوام کو مشورہ بھی دیا تھا کہ گوامی شوامی اور میجر گرو آرچیا وغیرہ کی باتوں میں آ کر پاکستان سے پنگا نہ لے لینا, لیکن بھارت نے میرا مخلصانہ مشورہ نہیں مانا تو اب بھگتو. عثمان سعید بصرہ نے جواب دیا ہندوستان کا سندور مٹانے کا وقت آن پہنچا ہے. شاباش پاکستان, اس بار چائے بھی 2-3 درجن ابھینندنوں کو پلانی ہے. یاد رکھیں اس سارے کھیل میں سب سے گندا کردار نواز شریف کے بعد مریم صفدر نے ادا کیا. چلو نواز شریف کا تو رانا ثناءاللہ بتا چکے ہیں کہ ان کی مجبوری ہے, بیان نہیں آئے گا. لیکن مریم کی کیا مجبوری تھی؟ حملے کے پورے 3 گھنٹے بعد بیان آیا. یاد رہے ٹرمپ کا بیان بھی شہباز شریف اور مریم سے پہلے آ گیا تھا کہ انڈیا کو شرم آنی چاہیے. فارم 47 کی وزیر اعلیٰ مریم نے کہا ہم امن چاہتے ہیں اور عزت کے ساتھ چاہتے ہیں. یہ چاچو مودی سے التجا تھی یا دھمکی, یہ آپ خود سوچ لیں. اس کے بعد ایک ٹویٹ بھی آیا, لکھا پنجاب شہیدوں کی سرزمین ہے, فوج کے ساتھ کھڑے ہیں, شہیدوں کا خون ہم پر قرض ہے. یاد رکھیں ایسے بیانات جنگ میں نہیں بلکہ امن کے دنوں میں دیے جا سکتے ہیں. اور پھر اسکول بند کرنے کا اعلان کرنے کے بعد ایک بار پھر لمبی خاموشی پر چلی گئی. اسی دوران مریم کی ایک کنیز ہنا پرویز بٹ نے لکھا شروع بھارت نے کیا ختم ہم کریں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا بیان. اور پھر پتا چلا مریم نے ایسا کوئی بیان دیا ہی نہیں. مریم کا نام لے کر یہ بات ہنا پرویز بٹ نے اپنی طرف سے چھوڑی تھی. مریم کے ٹویٹ پر عثمان سعید بصرہ نے کہا اس ٹویٹ میں بھرپور لفاظی ملے گی مگر پاکستان پر جنگ مسلط کرنے والے مکروہ ملک بھارت یا اس کے بزدل وزیر اعظم کا نام نہیں ملے گا. یاد رہے بھارت نے پہلگام فالس فلیگ آپریشن کروا کر اس جارحیت کا آغاز کیا. بھارت نے یہ جنگ سراسر جھوٹ اور من گھڑت کہانیوں کی بنیاد پر شروع کی. بھارت نے پہلگام حملے میں پاکستان کی ذمہ داری ثابت کرنے کے لیے کوئی ثبوت پیش نہیں کیا. اگر پاکستان جواب دیتا ہے تو یہ دفاعی جنگ ہوگی ایک ایسی ریاست کے خلاف جو خطے کے دیگر ممالک پر تسلط اور غلبہ حاصل کرنا چاہتی ہے. بین الاقوامی سرحدوں کے پار یہ بربریت ایک جنگی اقدام ہے جسے بھارت میں انتہا پسند ہندوتوا کے زیر اثر جنگی جنون نے ہوا دی. مودی کی جنونی زدہ حکومت اس وقت خطے اور پوری دنیا کے لیے ایک خطرہ بن چکی ہے. اس لیے بھارت کو جواب دینا انتہائی ضروری ہے.